बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुई गैस के तमाम दोस्तों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके सामने कुछ बातें करना चाहता हूँ कि सुई गैस के जो इस वक्त मौजूदा जो हालात चल रहे हैं, यूनियन ने लोगों को लावारिस छोड़ दिया। लोग बेयारो मददगार होके बैठे हैं। लोग देख रहे हैं कि जो बराए नाम यूनियन है, जो वादे करके आई थी कि आपके हकूक दिलवाऊंगा, एक भी आज तक पूरा नहीं कर सके। लोग मर रहे हैं, डिप्रेशन की वजह से बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, और लोग अपनी चीज़ें बेच बेच के मकरूज हो चुके हैं। बैंकों से, प्रोविडेंट फंड से कर्जे लेके लोग, अब उनको कोई कर्जा नहीं दे रहा। लोगों ने बच्चे स्कूलों से उठा लिए हैं। कहीं भी लोगों को कोई उनको दिलासा देने वाला नहीं है। मैं आप तमाम लोगों के सामने आज जो बातें करने जा रहा हूँ, इसको प्लीज संजीदगी से लेना। जुबैर खान, आपने लोगों को वो नसीहत कर दी है कि सुई गैस में इस वक्त कोई यूनियन नाम की चीज नहीं है। आप अपनी अयाशियों में पड़े हैं। आपको हम कह कह के थक गए हैं कि अगर जहां पे हमारी जरूरत है बताओ, लेकिन आप अपनी सीसी के फोन नहीं सुनते, आप सीसी कॉल नहीं करते, आप किसी को इज्जत नहीं दे रहे। मजदूर एम्प्लॉइज को, अपनों को आपने ज़लीलो रुस्वा करके रख दी है। अपनी इज्जत के लिए मुफ्त के खाने आप खा रहे हो। मजदूर के बच्चों के मुंह से आपने नवाला छीना हुआ है। लोग तरस रहे हैं कि हमारे हकूक, हमारे बेनिफिट हमें कब मिलेंगे। सारी पॉलिसी का आपने बेड़ा गर्क करके रख दी है। इस टाइम पे मैं समझता हूँ 30वां महीना चल पड़ा है। लोग ये देख रहे हैं कि पिछले 1-1.5 साल से आप लोगों को कभी कोई डेट, कभी कोई डेट, डेट पे डेट आप देते जा रहे हैं। महीनों के महीने, साल के साल गुजर गए हैं। 30 महीने यूनियन अपना एग्रीमेंट नहीं करवा सकी। ओगरा का नाम सुन सुन के पूरी सुई नॉर्दर्न के भाई जो एम्प्लॉइज हैं वो तंग आ चुके हैं। इसलिए अब हमारे पास कोई वक्त नहीं है। हम ही अब देख सकते हैं अपने मजदूर भाइयों को मरते हुए, बीमारियों में मुब्तला होते हुए, कि लोग पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं। कोई उबर चला रहा है, कोई चाय बेच रहा है, कोई चने बेच रहा है। आपने अच्छा कहा था कि मैं अपने मजदूरों को कारोबार करवाऊंगा, आप तो बिजनेस कर रहे हैं। लेकिन लोग पार्ट टाइम जॉब करके रात को 2-2 बजे घरों में आ रहे हैं, लेकिन अभी भी लोगों का कोई गुजारा नहीं हो रहा। लोग लंगर खानों पे जाके दोपहर की, हमारे बहुत सारे लोग लंगर खानों पे जाके फी सबीलिल्लाह की खाने खानों पे मजबूर हो गए हैं। सुई नॉर्दर्न में ऐसा वक्त कभी नहीं आया, क्योंकि पिछले 2 साल से जितनी महंगाई इस मुल्क में हुई है वो हमारे भी सुई गैस के एम्प्लॉइज के लिए हुई है। लेकिन आप ना कोई लोगों को तसल्ली देते हो, ना दिलासा देते हो, ना सीसी जिसको हम यूनियन का पार्लियामेंट कहते हैं उसको बुला के उनको कुछ बताते हो, ना लोगों को आके अपना बताने की कोशिश करते हो, क्योंकि आपके पास कुछ नहीं है। क्योंकि आप अपने अयाशी के नशों में पड़े हुए हो, फंड खा रहे हो, मैगजीन फंड खा रहे हो। इस वक्त तक 85 लाख के करीब यूनियन मैगजीन फंड खा चुकी है। 5 से 6 करोड़ रुपया यूनियन फंड खा चुके हैं। आपके ऊपर कोई केस नहीं है। हमने आपको इसलिए फ्री हैंड दिया कि आप ये ना कहें कि हमारे रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई, लेकिन आप नालायक थे। आप बिल्कुल नालायक इंसान है, ना अनपढ़ जाहिल इंसान है, क्योंकि आपको अपने एम्प्लॉइज भाइयों का कोई एहसास नहीं है। लोग इस वक्त ये कह रहे हैं कि 100% भी ये दिलवा दे, हम इसको वोट नहीं डालेंगे, क्योंकि आपको पता है कि आपने लोगों से जितने वादे किए थे एक भी आप पूरा नहीं कर सके। और लोग इस वक्त महंगाई के हाथों इस तरह डिस्टर्ब हो चुके हैं कि लोग मौत मांगने पे मजबूर हो गए, खुदकुशियों पे आ गए हैं। जैसे यूथ के बच्चे, जो हमारे जवान बच्चे इस कंपनी का सरमाया है, उनका गुजारा बिल्कुल नहीं हो रहा। लंगर खानों पे खाने खा रहे हैं। आपके सीसी मेंबर आपके खिलाफ काली पट्टियां, काले बैनर रोडों पे आके तकरीरें करनी शुरू हो गई हैं।
ایس این پی حضرات ان کے لیڈران آپ کے خلاف بولنے پہ مجبور ہو گئے ہیں، لیکن آپ کو کوئی احساس نہیں ہے کہ آپ آ کے آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کوئی بہت بڑا 100% اللہ کرے آپ بہت اچھا ایگریمنٹ دیں، لیکن اب وہ سرپرائز نہیں ہے. آپ نے جو لوگوں سے وعدے کیے ہیں وہ پورے کریں. یہ دسمبر کی اب 12 13 14 15 کی جو آپ ڈیٹ دے رہے ہیں، میں آپ کو بتا دوں اب ہم سے برداشت نہیں ہے. ہم نے اب یہ مہینہ ایک ہمارے مسیح بھائیوں کا کرسمس کا بھی دن آ رہا ہے، اس دن کے بعد ہم اب یہ کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اپنی ہم سی سی بلانے جا رہے ہیں، اور اس میں ہم آپ کے خلاف دمادم مست کلندر کرنے کے لیے باہر روڈوں پہ نکلیں گے انشاءاللہ. کیونکہ آپ نے بہت سارے جھوٹ بولے ہیں، آپ بہت ساری چیزیں ایسی کر رہے ہیں جو ناجائز ہے. آپ لوگوں کو کوئی مطمئن کوئی حلف کی پاسداری نہیں کر رہے، لیکن ہم اب آپ کو بتائیں گے کہ 25 دسمبر کے بعد اپنی سی سی میں فیصلہ کریں گے دمادم مست کلندر کے بارے میں. اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ اس مہینے لوگوں کا حق جو آپ نے وعدے پورے کیے تھے ان کی جیبوں تک نہ پہنچایا تو آپ ریزائن کر دیں اور الیکشن کی طرف آئیں. اگر آپ ریزائن نہیں کریں گے، پھر اگر ہم دمادم مست کلندر کریں گے تو پھر اس وقت تک ہم نہیں اٹھیں گے جب تک آپ ریزائن نہیں دو گے یا مزدوروں کا حق ان کی جیبوں میں نہیں ڈالا جائے گا. باقی بہت ساری باتیں ہیں، کیونکہ میرے پاس بہت سارے لوگوں کے فون آ رہے ہیں. آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے کہ آپ مرے ہوئے لوگوں کی بیوہ اور ان کے بچوں تک ایک سال تک چیک نہیں پہنچا رہے، اس میں بھی آپ جمع تفریق کر رہے ہیں. ریٹائرڈ امپلائی جو ہیں وہ ریٹائر ہو کے جاتے ہیں، ان کو 7 سال 1.5 سال ان کو چیک نہیں دے رہے. آپ خود مفت کے کھانے کھا رہے ہو، لیکن مزدور کے منہ سے آپ نے نوالا چھینا ہوا ہے. اب ہم سے یہ برداشت نہیں ہے. اب میری جاب جائے، میری زندگی جائے، میں اپنے 7000 مزدوروں سے قربان کر دوں گا، لیکن اب ہم اس مہینے کے بعد آپ کو برداشت نہیں کریں گے. فیل فور مزدوروں کا حق ان کی جیب میں ڈالو، جو ان کا حق ہے، جو عمرہ سے آیا ہوا ہے. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے پھر ہم کسی چیز کی تمیز اب نہیں رکھیں گے. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات میں اپنے بھائیوں کو ایک ریکویسٹ کروں گا، بس تھوڑا سا اور صبر کر لیں، تھوڑے دن کا انتظار کر لیں. اب خاموشی نہیں رکھنی، وہ بھی گناہ ہے. اب ظلم کی حد جو ہے سر سے پانی گزر چکا ہے، اب ہم سے برداشت نہیں ہے. ہم نہیں اپنے مزدور کو مرتا دیکھ سکتے، بیماریوں میں مبتلا نہیں دیکھ سکتے. ڈپریشن کی وجہ سے سینکڑوں بیماریوں میں لوگ مبتلا ہو چکے ہیں. لوگ اپنے بچیوں کی شادیاں، بچوں کی شادیاں، بچوں کی فیسیں، گھر کے بل نہیں دے پا رہے. لیکن آپ کو کوئی احساس نام کی چیز نہیں ہے. جنرل سیکرٹری سے لے کے آپ کا نیچے تک کا عہدیدار سب آپ کی وجہ سے پریشان ہے کہ آپ ان کو بھی کچھ نہیں بتاتے. لیکن میں آپ کو ایک چیز آخر میں کہہ رہا ہوں، آپ جب سے آئے ہیں سوئی گیس میں نحوست لے کے آئے ہوئے ہیں. آپ کو لوگ منحوس کہہ رہے ہیں، آپ کو لوگ بددعائیں دے رہے ہیں، لیکن آپ کو شرم نام کی چیز نہیں آتی. شرم کریں اور لوگوں کا ساتھ جو وعدے کر کے آئے ہیں ان کو پھر فوڑ لے کے دیں، ورنہ 25 دسمبر کے بعد دمادم مست کلندر ہم کریں گے انشاءاللہ. مزدوروں، بھائیوں، دوستوں، بہنوں، اپنا خیال رکھیے گا اور تھوڑے دن اب انتظار کیجئے گا. جب ہم اپنی سی سی میں جو فیصلہ کر کے آپ کو بتائیں گے اس پہ آپ لوگوں نے پورا اپنا ساتھ دینا ہے ہمارا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. شکریہ.